प्यारे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। 10वीं जमात की तलबा व तालिबात जो इसके मुझसे मुखातिब हैं, कल हमने यहाँ पे आपके सामने अफसाने के बारे में आपको समझाने की कोशिश की है। और आज यहाँ पे प्रेमचंद कुछ अफसाना है, इसका नाम इबरत है। यहाँ पर इस इबरत का मकसद खुलासा आपके सामने पेश करना चाहूँगा। इस अफसाने में जो सबसे ज़्यादा अहम किरदार हैं वो 3 किरदार हैं। एक है पंडित चंद्रधर, एक मुदर्रिस हैं, एक उस्ताद की हैसियत से अपने फ़राइज़ अंजाम देते हैं। दूसरा ठाकुर अतीबल सिंह, एक हेड कांस्टेबल हैं। और तीसरे हैं मुंशी बीजनाथ, जो स्याहनवीस हैं, जो ज़मीन का माली वगैरह हमें तहसील में जमा करना पड़ता है, वो मुंशी बीजनाथ ही किया करते थे। जो मुंशी पंडित चंद्रधर जो है वो एक मुदर्रिस की हैसियत से काम करते थे, लेकिन हमेशा पछताया करते थे कि नाहक इस जंजाल में आप फंसे। अगर किसी और महकमे में होते तो 4 आने मेरे हाथ भी आए होते और मैं भी आराम से ज़िंदगी गुजर बसर करता। उसे न खाने का सुख था, न पहनने का सुख। इसके बरक्स जो उसके 2 हमसाए पंडित ये मुंशी बीजनाथ और ठाकुर अतीबल सिंह, वो ऐश की ज़िंदगी गुजर बसर कर रहे थे। अगरचे उनकी आमदनी मास्टर जी से कम थी, पंडित चंद्रधर से कम थी, लेकिन फिर भी वो ऊपरी आमदनी की वजह से अपनी ज़िंदगी ऐश अशरत से गुजारते थे। पंडित चंद्रधर उनकी ठाड़ देखकर अपनी तकदीर को कोसते और कहते, अगर मैं भी किसी और सेगे में होता, अगर मैं भी किसी महकमे में होता, तो मैं भी अपनी ज़िंदगी आराम से गुजर बसर करता। लेकिन फिर भी ये जो मुंशी बीजनाथ और ठाकुर अतीबल सिंह, वो कभी कभार हमसायगी का हक पंडित चंद्रधर के साथ अदा करते थे। कभी दूध, कभी तरकारियाँ, कभी सब्ज़ी वगैरह बेचते थे। लेकिन इसके एवज़ पंडित चंद्रधर को मुंशी जी के 3 लड़कों की निगरानी करनी पड़ती थी, और ये जो ठाकुर अतीबल सिंह, इसके 2 लड़कों की निगरानी करनी पड़ती थी। और हर वक्त ये जो पंडित चंद्रधर से ये दोनों हमसाए इस मुरब्बियाना लहजे में उससे फरमाइश करते थे जैसे पंडित चंद्रधर उनका ज़रख़रीद गुलाम था। लेकिन पंडित चंद्रधर इस चीज़ को जहर की घूंट की तरह पीते थे। क्यों? क्योंकि उन्हीं की वजह से उन्हें बाज़ार में ख़ास नरक पे सामान मिलता। पंडित चंद्रधर उनके ये जो ठाकुर अतीबल सिंह और मुंशी बीजनाथ जो है, इनके यहाँ आदमियों का मजमुआ लगा रहता था। कोई मुर्गा लाता था, कोई ईंधन लाता था, कोई लकड़ी लाता था। उनके यहाँ मेज़ फर्श सब कुछ चीज़, यानी वो लक्शर ज़िंदगी है जिसको हम कहते हैं, वही गुजारते थे। इसके बरक्स जो पंडित चंद्रधर है वो बिल्कुल सीधी सादी ज़िंदगी गुज़र बसर करते थे। और उनको जो महीने की जो तनख्वाह होती थी वो इसी पे गुजारा करते थे। लेकिन जब महीने की तनख्वाह अदा होती थी तो वो बिल्कुल कर्ज़दारों में वो बांट देते थे। उसको अच्छी तरह से उसको आराम नहीं मिलता था। एक दिन जब वो अयोध्या की सफ़र के लिए जब मुंशी बीजनाथ और हेड कांस्टेबल ने रुखसती ले ली, तो इन्होंने मास्टर जी को भी अपने साथ लेने पर मजबूर किया। लेकिन पंडित ये जो मास्टर जी हैं वो दुबे में से थे, वो परेशानी में थे। मैं इतना खर्चा कहाँ से लाऊंगा? जब इन्होंने खर्चे का ज़िम्मा लिया तो उसने कहा, चलो ऐसा मौका कभी नहीं मिलेगा, मैं भी जाऊंगा कहाँ पे, इस अयोध्या की इस यात्रा के लिए मैं भी जाऊंगा। ऐसा मौका मैं ऐसा मौका इन्होंने खोना नहीं चाहा और इन्होंने उनके साथ वो चले गए। जी, वो रेलवे स्टेशन पे पहुँचे, वहाँ पे भीड़ थी, धक्कम धक्का शुरू हो गई। कोई आगे गया, कोई पीछे गया। एक डब्बे में हेड कांस्टेबल ठाकुर अतीबल सिंह और पंडित चंद्रधर घुसे और दूसरे कमरे में मुंशी बीजनाथ घुसे। जिस कमरे में मास्टर जी और ठाकुर अतीबल घुसे उसमें 2-4 आदमी बैठे थे। इनमें 2 लेटे थे और 2 बैठे हुए थे। इनमें लेटे हुए एक आदमी से इस ठाकुर अतीबल सिंह ने, हेड कांस्टेबल ने कहा, खड़ा हो जा, हमें जगह छोड़ दो। उन्होंने कहा कि ये आपके बाप की जगह नहीं है, जहाँ जिसे किराया दिया है उसी से है। बहरहाल उसमें सब में आपने पढ़ा ही होगा, मैं आपको थोड़ा याद दिलाना चाहूँगा। वहाँ पर क्या हुआ? वहाँ पर ठाकुर अतीबल को नहायती बेइज्जती का सामना करना पड़ा और उनका ये जो असबाब वगैरह था उसको बाहर फेंका गया और उसको भी पीठ पर लात मारकर उसको वो नीचे प्लेटफार्म पर गिर पड़े। और वहाँ पर जब हम देखते हैं मुंशी बीजनाथ, उसकी भी बुरी हालत थी, यानी वो उन्होंने हद से ज़्यादा पी ली थी और उसके इस पेट में दर्द होने लगा
اور جب وہ ریلوے اسٹیشن کے اس احاطے میں آئے تو وہاں پر ریلوے یہ جو اسٹیشن کا جو ماسٹر تھا، اسٹیشن ماسٹر، اس نے کہا کہ اس کو ہیضہ ہو گیا ہے، اس کو باہر لے جا۔ جب اس کو باہر لے جایا گیا، وہاں پر دوا کی تلاش ہوئی، وہاں پر ڈاکٹر کی تلاش ہوئی، لیکن وہاں پر ڈاکٹر جو ہے وہ بھی انہی کی گاؤں کا تھا۔ جب ڈاکٹر کے پاس لے گئی تو منشی بیج ناتھ نے بھی اس کے ساتھ اچھا سلوک نہیں کیا تھا، جس طرح ٹھاکر اتیبل سنگھ نے ان آدمیوں کے ساتھ اچھا سلوک نہیں کیا تھا، اس کو وہاں پہ بے عزتی کا سامنا کرنا پڑا۔ منشی بیج ناتھ نے بھی اس ڈاکٹر کے ساتھ اچھا سلوک نہیں کیا تھا، اس کو بھی واپس میں بے عزتی ہی وہاں پہ حاصل ہو گئی۔ جیسا انہوں نے بویا تھا ویسا انہوں نے کاٹا۔ بالآخر وہ اجودھیا کے اس میدان میں پہنچے جہاں پہ ان کو جانا مقصود تھا، وہاں پر جگہ نہیں ملی، اور بیچارے پچھتایا کرتے تھے کہ ناحق آئے، پتہ نہیں کیا ہونے والا ہے، شاید موت نے ہمیں یہاں پہ لایا ہے۔ اب یہاں پہ موت ان کو بالکل قریب دکھائی دی، کیونکہ آسمان پر بادل چھائے گرج چمک کے ساتھ یہ بجلیاں جب چمکنے لگی تو جو عورتیں ہیں بالکل ان کا کلیجہ کانپنے لگا۔ تو اچانک ایک آدمی لالٹین لیے ان کے سامنے حاضر ہوا۔ جب انہوں نے پنڈت چندر دھر کو دیکھا تو ادب احترام کے ساتھ انہوں نے اپنے ساتھ اس کو لے لیا، اور نہایت ہی شفقت کے ساتھ ان کو اپنے ساتھ لیا، اور پنڈت چندر دھر کو احساس ہوا کہ اس دنیا میں روپیہ پیسہ سب کچھ نہیں ہے، بلکہ اچھائی اچھائی سب سے بڑی ہے۔ یہاں پر انسان کو چاہیے کہ نیک کام کرے۔ ہم کہتے ہیں کہ دریا نیکی کر دریا میں ڈال، کہ نیک کام کرو، آپ کو ایک نہ ایک یہ نیک کام آپ کے ضرور کام آئے گا۔ اور اسی طرح پنڈت چندر دھر کو بھی جب اس نے اپنے اس شاگرد کو اچھی طریقے سے پڑھایا تھا، محبت کے ساتھ اس کے ساتھ پیش آیا تھا، اس کو اچھی طرح سے اس کی پرورش کی تھی، اور اس مشکل وقت میں وہ ان کے سامنے آیا اور ان کی مدد کی، تو یہاں پر پنڈت چندر کو احساس ہوا۔ وہ سب سوئے رہے، لیکن پنڈت چندر دھر قوت امتیاز ان کا موازنہ کر رہی تھی۔ گاڑی کی رگڑ جگڑ، شفا خانے کی نوچ کھسوٹ کے مقابلے میں یہ جو کرپا شپر کے مہمان نوازی کا ان کے دل پہ خاص اثر ہو رہا تھا۔ آج ان کو اپنی پیشی کی عظمت کا احساس ہوا کہ روپیہ پیسہ ہی سب کچھ نہیں ہے، سب سے اچھا انسان میں انسانیت ہونی چاہیے۔ انسان ہر ایک کے ساتھ اچھا سلوک کرے، تبھی جا کے اگر کوئی انسان یہ اچھا سلوک کرنے والا اگر کبھی مشکل میں پھنسے تو یہ اچھائی، یہ نیکی ہی اس کے کام آ جاتی ہے اور اس کو کنارے لے جاتی ہے۔ اور یہاں پر ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ ہمیں کبھی بھی اللہ تعالیٰ نے جو کچھ بھی ہمیں دیا ہے اس پر ہمیں بالکل مطمئن رہنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ کی بڑائی ہے، یا اللہ تعالیٰ کی یہ جو مہربانی ہے، جو کچھ بھی ہمیں دیا ہے ہمیں اس پر مطمئن ہونا چاہیے، اور ہمیں اپنے حصے کی، اپنے محکمے کا، اپنے اس منصبے کا کبھی بھی غلط استعمال نہیں کرنا چاہیے، ہمیں اپنے منصبے کا صحیح استعمال کرنا چاہیے۔ یہ ہمیں اس سے سبق ملتا ہے۔ مجھے امید ہے کہ آپ کو سمجھ میں آیا ہوگا، یعنی ہم نے پڑھا بھی ہے، 2 بار ہم نے پڑھا ہے۔ آج بھی آپ کو زیادہ یہ جو ذہن نشین کرنا چاہتا ہوں کہ نہیں جی اس طریقے سے کرنا ہے، یہ اس میں لکھا ہے۔ مجھے امید ہے کہ آپ میری طرف پوری جو توجہ ہے مبذول کرو گے، اور آپ نے ان باتوں کو سمجھ لیا ہوگا۔ باقی وسلام۔